बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आप सबको नाग टीवी 4 पर खुश आमदीद। दोस्तों, आपको पता चल गया होगा, पाकिस्तान में एक नहायत ही सेटबैक हुआ। वो है इस्लामाबाद कौमी असम्बली में यूसुफ रज़ा गिलानी की जीत और शेख अब्दुल हफीज़ की हार। अब पहले मामले खसूसी शहबाज गिल, उसके बाद शिबली रहमान। अब 2 मिनट पहले अपने शाह महबूब साहब अपना कल्पा सुना रहे थे और अखलाकियात की तालीम दे रहे थे, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी और नून लीग को भी। मगर ये इनके साथ वो हुआ जो जो कहते हैं अल्लाह की लाठी बेआवाज़ है। इनका यह हशर, इनके तकब्बर, इनके गुरूर और एक दूसरों की माँ बहनों के ख़िलाफ़ और बेदर जवानों के ख़िलाफ़ जो इनका एक तकब्बर था, एक गुरूर था, अल्लाह ताला ज़रूर ऊपर बैठकर इनकी तदबीरें देख रहा था। मगर जब अल्लाह ताला अपनी तदबीर खुद अमल नाफज करने की कोशिश करता है तो लोग हक्का बक्का रह जाते हैं। और अल्लाह ताला सबसे बेहतर इल्म रखने वाला है। दोस्तों, ये था एक आज गुरूर का सार, चाहे वो शहबाज गिल हो। कहने को तो वो PhD डॉक्टर है, मगर उनकी गुफ्तगू, लचरपन, लफंगापन आपके सामने है। उसके सामने आप शिबली फराज को ले लें, उसके साथ आप शहजाद अकबर को ले लें, और कितने मामलीन खसूसी हैं जो जब तक दूसरों की माँ बहन को गालियाँ न निकालें या बगैर तहज़ीब के जुगते करना। और सबसे बढ़कर हमारी आपा फरदौसा शेकवान भी उम्र के वो उस हिस्से में है जहाँ इसको ध्यान से करना चाहिए। यह सिर्फ शाह से शाह की वफादारी साबित करने के लिए दूसरों की माँ बहनों पे इल्ज़ाम लगाना और मुख्तलिफ उल्टे नामों से बुलाना, ये सब आज अल्लाह ताला ने 3 साल के बाद गुरूर का साथ नीचे करता हुआ अपने तब्दीली खान साहब, इमरान खान साहब की साथ नीचा किया, और अल्लाह ताला ने रिज़ल्ट सामने लाया। अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ ऐवानों के दिलों पे रहम किया या फेरा, और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जीत गया। ये एक इमरान खान साहब के लिए बहुत ही अपसेट रिज़ल्ट है। अब हम आपको इसके जो असरात हो सकते हैं वो बताने की कोशिश करते हैं। ये भी अंदाज़ा लगाया जा रहा है इस सेनेट की टिकट के ऊपर हफीज़ शेख की हार ने आर्मी बैंक के ऊपर अदम एतमाद किया, और कुछ लोगों का, ये मुबस्सरीन का ये कहना है हफीज़ शेख साहब बहुत जल्द वापस आर्मी बैंक में चले जाएंगे। और सेनेट के इलेक्शन में हुकूमत की अपसेट शिकस्त के बाद ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है हफीज़ शेख कुछ दिनों बाद वापस चले जाएंगे। और वज़ीर-ए-ख़ाना का पाकिस्तान से कोई तल्लुक़ नहीं, गोवा सिंध में उनकी फैमिली रहती है, बचपन उनका सिंध में गुजरा होगा। वो सिर्फ यहाँ आर्मी बैंक ने एज ए निगरानी के लिए पाकिस्तान का वज़ीर ख़ज़ाना या मशीर ख़ज़ाना बनवाया था। और इस तरह वो जितनी जल्दी हुआ वो चले जाएंगे। इसके बाद गवर्नर स्टेट बैंक बाकर साहब का भी यही ख्याल है। दोस्तों, इस सेनेट इलेक्शन में कौमी असम्बली से जनरल नशीस के इलेक्शन पर हुकूमत को ज़बरदस्त इबतनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा।
PDM کے مشترکہ امیدوار یوسف رضا گیلانی نے حفیظ شیخ کو 5 ووٹوں سے شکست دے دی۔ دوستو، شکست 20 کی بھی ہو یا 1 ووٹ کی بھی ہو، وہ ہار ہوتی ہے۔ اس طرح یوسف رضا گیلانی نے 169 ووٹ یعنی 169 اور حفیظ شیخ نے 164 ووٹ حاصل کیے اور 7 ووٹ مسترد ہو گیا۔ اس نتیجے کے حوالے سے وزیر اعظم صاحب نے یہ رد عمل دیتے ہوئے کہا، تم تو منسٹر ہو، تم تو پڑھے لکھے ہو، تمہیں ووٹ ڈالنا نہیں آیا۔ اور اس کے ساتھ ہی ان کے مایہ ناز معاونین خصوصی امریکہ پلٹ شہباز گل صاحب نے کہا، صرف 5 ووٹوں کا فرق ہے، ہم الیکشن کمیشن جائیں گے اور رزلٹ کو چیلنج کریں گے۔ دوستو، آج سینٹ کی 37 نشستوں پر الیکشن ہوا، جس کے بعد پولنگ کا عمل صبح 9 بجے سے شروع ہو کر شام 5 بجے تک رہا۔ یہی ٹائم ٹیبل سندھ اسمبلی کا، بلوچستان اسمبلی کا، پشاور اسمبلی کا تھا۔ بغیر کسی وقفے کے یہ ووٹنگ چلتی رہی۔ صرف 1 ووٹ قومی اسمبلی کے جماعت اسلامی کے مولانا اکبر چترالی نے ووٹ کاسٹ نہیں کیا، باقی سب ووٹوں نے ووٹ ڈالے۔ اور ایک ڈسکا کی سیٹ تھی جو ابھی الیکشن ہونے والا ہے۔ دوستو، یہ تھے حالات پاکستان کے۔ دیکھیے آگے کیا صورتحال نکلتی ہے۔ آگے PDM کا یہی وار ہے، آگے چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی صاحب کو بنایا جائے۔ اس میں ایک پیپلز پارٹی کی یہ لوٹو نکل آئی، یہ لاٹری نکل آئی۔ سینٹ میں 23 ممبران PTI کے ہیں، 20 پیپلز پارٹی کے ہیں اور 18 یا 19 نواز لیگ کے ہیں۔ اس طرح پیپلز پارٹی کے ہاتھ میں قائد حزب اختلاف کا عہدہ کام آئے گا۔ دوستو، یہ اگر آپ کو یہ تازہ اپ ٹو ڈیٹ ہم کر رہے ہیں، یہ دیکھتے ہیں اب صبح کیا ہوتا ہے۔ ادھر سے واڈا صاحب بھی 6 سال کے لیے سینٹ کے ممبر منتخب ہو گئے ہیں۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی ریٹ خارج کرتے ہوئے معاملہ الیکشن کمیشن کو بھیج دیا۔ اب الیکشن کمیشن نے فیصلہ کرنا ہے وہ واڈا صاحب صادق بھی ہیں، امین بھی ہیں، ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے۔ دوستو، یہ تھا اب تک کی صورتحال آپ کے سامنے ہمیں پیش کی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں، اور جاتے جاتے کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنا زار خیال کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری تازہ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔